सानू घरां विच सुकून किवें मिले। साडे घर ते कब्रिस्तान बने पे ने, धियां राणियां डर के घरों बाहर ना भजण ते होर की होवे, असीं घरां नूं कब्रिस्तान बनाई बैठे हां। अल्लाह अल्लाह ने कुर्बान जावां। एक होर निक्का जिहा सवाल मैं तुहाडे कोलों कर लवां। अच्छा कब्रिस्तान विच रात नहीं कट सकदे, तुहाडे विच कोई बंदा मुर्दा खाने विच रात कट सकदा है? जिथे मुर्दा खाना होए, मुर्दे लाशां कट्ठियां फट्टियां होवन, क्या उत्थे रात को कट सकदा है? ज़ाहिर जवाब आएगा नहीं कट सकदा। बंदा नहीं कट सकदा ते धियां राणियां किवें कट सकदियां ने? ते मेरे नबी ने की फरमाया? आका फरमाते ने ओ घर जिस घर दे अंदर अल्लाह दा जिक्र होवे ते ओ घर जिस घर विच अल्लाह दा जिक्र ना होवे, मसलुल हय्य वल मय्यत, जिस घर विच अल्लाह दा जिक्र है वो घर जिंदियां दा घर है, ते जिस घर विच अल्लाह दा जिक्र नहीं हुंदा वो घर नहीं, वो मुर्दा खाना है, वो घर ही मुर्दा होया पिया है। वीरो घर मुर्दा खाने बने पे ने, डर ना लगे ते होर की होवे, घर मुर्दा खाने बने पे ने, खून दे छिट्टे ना पैण ते होर की होवे। आओ अपने घरां दे अंदर अल्लाह पाक दी किताब दी तिलावत दा एहतमाम कर। सुबह दा सुहाना वक्त होवे, अज दी तकरीर दा फायदा ते तां बनदा है सुबह दा टाइम होवे। इंज करके तू भी अपनी बेगम नूं उठा, अपनी धी राणी नूं उठा ते नाल कह उठ मेरी धीए ते उठ मेरी बेगमे। रातियों काड़े तो फकीर आया, उन्हें आख्या अल्लाह दे नबी ने आख्या घर मुर्दा खाने नहीं बनाने, कब्रिस्तान नहीं बनाने, कुरान खोलो कुरान पढ़िए। इंज अल्लाह पाक दे किताब खोल के पढ़नी शुरू कर दियो। अल्लाह अल्लाह वइबादुर रहमानिल्लज़ीना यमशूना अलल अर्ज़ि हौना व इज़ा ख़ातबहुमुल जाहिलूना क़ालू सलामा वल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा वल्लज़ीना यक़ूलूना रब्बना अस्रिफ़ अन्ना अज़ाब जहन्नम इन्ना अज़ाबहा कान गरामा इन्नहा साअत मुस्तक़र्रन व मुक़ामा वल्लज़ीना इज़ा अनफ़क़ू लम युस्रिफ़ू व लम यक़्तुरू व कान बैन ज़ालिका क़वामा वल्लज़ीना ला यदऊना मअल्लाहि इलाहन आखर वला यक़्तुलूना नफ्सल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिलहक़्क़ि वला यज़्नून वमन यफ़अल ज़ालिका यल्क़ा असामा युज़ाअफ़ लहुल अज़ाबु यौमल क़ियामति व यख़्लुद फ़ीही मुहाना इल्ला मन ताबा व आमना व अमिला अमलन सालिहा फउलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात व कानल्लाहु गफूरर रहीमा। अब आपके सामने तशरीफ़ लाते हैं क़ारिउल कुरान महबूब अवाम हज़रत मौलाना क़ारी बिनियामीन आबिद साहब हाफ़िज़हुल्लाह ताला। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़ी बुयूतिन
أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. انسان دی اہم ترین ضروریات وچوں ایک ضرورت انسان دا گھر، انسان دا اپنا مکان ہے. بلکہ صرف انسان دا ہی نہیں، اللہ دی مخلوق، اللہ دی زمین تے موجود ہر مخلوق دی ضرورت. کیڑی مخلوق ہے جدا گھر نہیں ہوندا؟ ایک گھونسلے، آلنے، طوطیاں دے گھر نے، چڑیاں دے گھر نے، پرندیاں دے گھر نے. اے کھڈاں، بلاں، سوراخ، موزی جانوراں دے گھر نے، بھیڑاں دے گھر نے، سپاں، بچھواں، ٹھویاں دے گھر نے. ندی، نالے، سمندر، دریا، مچھلیاں دے، کچھویاں دے، مینڈکاں دے گھر نے. اور غاراں، کچھاراں، شیراں، چیتیاں، درندیاں دے گھر نے. اور محلات، کوٹھیاں، بنگلے، مکان، اے انساناں دے گھر نے. اور خانہ کعبہ اللہ دا گھر ہے جو غنی ہے، صمد ہے اور سبحان ہے. الغرض اللہ دی زمین تے کوئی ایسی مخلوق ہے ہی نہیں جدا گھر نہ ہو. ہر مخلوق دا گھر ضرور. انسانی زندگی گھر دی اتنی اہمیت ہے کہ بندے دور دراز گئے ہوئی بھی واپس اپنے گھر ہی آندے. کراچی گیا بندہ واپس گھر آندا ہے، لاہور گیا گھر آندا ہے، حتیٰ کہ باہرلے ملک گیا بھی گھر آندا ہے. کدی کدی انج بھی ہوندا ہے کہ بیرون ملک بندے مر جاندے نے، انہاں مریاں دیاں ڈیڈ باڈیاں بھی واپس گھر آندے. میری اور آپ کی زندگی میں گھر کی اتنی اہمیت ہے. اے پرندے نو ویکھو، نکے نکے تنکے کٹھے کردا ہے، انہاں نو جمع کردا ہے، پھر گھر بنادا ہے. اے پتنگے، بھیڑ تھوڑا تھوڑا ذرہ ذرہ مٹی کٹھی کر دیں، اپنا گھر بنانا. انسان خون پسینے دی کمائی جمع کردا ہے، کٹھی کردا ہے. اٹا روڑے جمع کر کے ایک ایک اٹ لگا کے اپنا گھر بنانا. زندگی دی اہم ترین ضرورت تے اہم ترین کامیابی تے اہم ترین ٹارگٹ بندے دا گھر. اسی گھر کیوں بنانے ہیں؟ کس مقصد لی بنانے ہیں؟ کس غرض و غایت دے تحت بنانے ہیں؟ ہر کام دا جو کوئی نہ کوئی مقصد ہے، تے گھر بنان دا کی مقصد؟ سانو پتہ ہوئے یا نہ ہوئے، لیکن ساڈے مالک نے اپنی کتاب وچ ساڈے گھراں دے مقصد نو بیان کیتا ہے کہ گھر کیوں بنائے جاندے ہیں.
گھر بنانے کے دو مقصد اللہ نے قرآن کریم میں ذکر کیے، ایک سورہ النحل ہے اور دوسری سورہ شعراء ہے۔ میں دوویں آیتاں پڑھاں گا تاکہ گھراں دے دوویں مقصد تواڈے سامنے واضح ہو جان۔ تھوڑا جا شور کٹا دیو، آواز بالکل ٹھیک ہے، ساؤنڈ بھی بالکل ٹھیک، صرف ہے شور زیادہ ہے، اے جڑی پیچھے پانچ بابا آوازاں زیادہ نو کٹ کر تھوڑی صاف آواز ہو جائے۔ ذرا توجہ کرنا، غور کرنا۔ میری دعا ہے میں جو کچھ بیان کراں اللہ میرے سمیت سانو سارے انو اودے تے عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے۔ میرے اور تساں دے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے پیغمبر دے سینائیں پاک تے نازل ہون والا اللہ دا قرآن بیان کردہ ہے۔ فرمایا واللہ جعل لکم من بیوتکم سکنا، فرمایا کائنات دے لوگو اللہ پاک نے تہاڈے لئی تہاڈے گھرانو بنایا۔ گھر بنا دے بندے ہی نہیں، لیکن گھر بنا دی سوچ اللہ نے پیدا کی دیئے۔ ہر مخلوق دے دماغ اندر، ہر مخلوق دی فطرت اندر گھر بنا دی سوچ اللہ پاک نے رکھ دیتی ہے، تاں ہر مخلوق اپنا اپنا گھر بنا دیئے۔ اس واسطے اللہ فرما دینے واللہ جعل لکم من بیوتکم، فرمایا کائنات دے لوگو اللہ پاک نے تہاڈے لئی تہاڈے گھرانو بنایا ہے۔ یا اللہ کیوں بنایا ہے؟ فرمایا سکنا، گھر بناؤں دا مقصد یہ ہے تاکہ تانوں گھران دے اندر سکون مل جائے، گھران دے اندر قرار مل جائے۔ بندہ باہروں تھکیا ٹوٹیا آندا ہے، اپنے گھر آ کے سکون کردا ہے، سارے دن دیاں محنتاں مزدوریاں کردا ہے، شام نو اپنے گھر آ کے آرام کردا ہے۔ اسی سفرہ رہن والے لوگ کدی کدی انج ہوندا ہے 500 کلومیٹر سفر کرنے آؤ، گھر پہنچن واسطے 400 کلومیٹر کر رہا ہے، 100 رہ گیا ہے۔ کسی نے آکھیا ہے ایتھے میرے کول سو جاؤ، آرام کر لاؤ، ریسٹ کر لاؤ، اے سی بھی لگا ہے، کمرہ بھی موجود ہے، شور بھی کوئی نہیں۔ اسیوں کو کہنے آؤ بھائی جان نانا گھر جانا ہے، جڑا سکون گھر ملدا ہے وہ ایتھے نہیں مل سکدا۔ اللہ اللہ فرمایا واللہ جعل لکم من بیوتکم سکنا، اللہ پاک نے تواڈے واسطے تواڈے گھراں نو سکون دا ذریعہ بنا دیتا ہے۔ دوسرا مقام اللہ دے قرآن دا اے سورۃ الشعراء، فرمایا وَتَنْحِتُونَ مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا آمِنِينَ۔ اللہ پاک نے قوم عاد نو مخاطب فرمایا اے قوم عاد تسی پہاڑاں نو کرید دیو، تسی پہاڑاں نو تراش دیو۔ مفسرین فرماتے نے قوم عاد ایڈی طاقتور قوم سی، انہاں دے قد ایڈے ایڈے لمبے سن جویں وڈیاں وڈیاں لمبیاں لمبیاں کھجوراں دے تنے ہوندے نے، ایڈے ایڈے قد قوم عاد دے تے طاقتور اللہ پاک نے انہاں نوں ایڈا بنایا۔ نکا موٹا پہاڑ وہ اپنے ہاتھ نال ہی چوک کے پراں کر دیا کرتے سن، ایڈی طاقتور قوم۔ اللہ فرماتے نے
وَتَنْحِتُونَ مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا آمِنِينَ ہے قوم آپ دے لوگو تسی پہاڑاں نو تراش دیو تراش کے تے اپنے گھر بنا دیو کیوں آمنین تاکہ تانوں گھراں وچ امن مل جائے تاکہ تانوں گھراں وچ سیفٹی مل جائے گھر ہو ہوندا ہے جد وچ بندے دے بیوی بچے محفوظ ہو جان گھر ہو ہوندا ہے جدے اندر بندے دی اپنی جان محفوظ ہو جائے باہر گوڑیاں پئیاں چل دیاں نے بندہ ڈگدا ٹیندا گھر داخل ہو جائے کہندا ہن میں محفوظ ہو گیا واں باہر طوفان پہ چل دے نے بندہ دوڑیا دوڑیا گھر وڑ جائے کہندا ہن میں محفوظ ہو گیا واں اللہ اللہ اپنی بیگم نال فون تے رابطے جے اللہ گڈی تو اتر گئی ہے جی میں گڈی تو اتر گئی ہون چلدا رہن دے ہون بند نہ کری اے ہون نالے چل دی جا رہی ہے نالے اپنے خامد نال گلاں کر دی جا رہی ہے ہون کتے پہنچ گئی ہے ہون میں کلونی وچ داخل ہو گئیاں تری جا ہون کتے پہنچ گئی ہے ہون میں اپنے گھر والی گلی وچ داخل ہو گئیاں فون چلدا رہن دے ہون کتے پہنچ گئی ہے ہون میں گھر دے گیٹ دے اندر داخل ہو گئیاں کہندا ہون فون بند کر دے ہون کوئی ٹینشن نہیں ہون کوئی مسئلہ نہیں ہون تو گھر چلی گئی ہے ہون تو محفوظ ہو گئی ہے اللہ پاک فرما دے نے وَتَنْحِتُونَ مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا آمِنِينَ گھر امن دا دریا گھر سکون دا دریا شور کوٹ والیاں قرآن پاک دیاں دعائتاں میں تیرے سامنے پڑھیاں انہاں دعائتاں دے وچوں گھراں دے دو مقصد اللہ پاک نے واضح کر دیتے ایک تو گھر کا مقصد یہ ہے کہ گھر میں سکون ملے ایک گھر کا مقصد یہ ہے کہ گھر میں امن ملے لیکن اسی دنیا دیاں خبراں سننے ہاں فلانے بندے نے اپنے گھر دے وچ گھر دے بیڈ روم دے وچ تے بیڈ دے اتے بے کے خودکشی کر لئی فلان لڑکی نے اپنے گھر دے وچ بیڈ روم دے وچ بیڈ دے اتے جڑا پکھاں لگا ہے او دے نال لٹک کے اپنے گل چ پھا پا کے پھانسی لے لئی خودکشی کر لئی فلاں بندہ او دے گھر دی جڑی جناب بیٹی ہے او ڈر جاندی ہے گھروں ڈر کے باہر نس جاندی ہے دوڑ جاندی ہے فلاں دی جڑی بیوی ہے او گھروں باہر نس جاندی ہے ساڈے کول بندے آندے نے مولانا مینوں گھرے سکون نہیں ملدا گھرے قرار نہیں ملدا شور کوٹیا مینوں اللہ دی قسم ہے اے اللہ دی کتاب کہندی ہے گھر سکون دا ذریعہ اللہ دی کتاب کہندی ہے گھر امن دا ذریعہ تو کہنا مینوں گھرے سکون نہیں ملدا تیری بیوی کہندی ہے مینوں گھرے امن نہیں ملدا رولا قرآن وچ تے ہو نہیں سکدا رولا کملی والے دے فرمان وچ تے ہو نہیں سکدا رب دا قرآن غلط نہیں ہو سکدا یا تو غلط ہو سکنا ہے یا میں غلط ہو سکنا ماں یا اپنے گھر غلط ہو سکدے نے قرآن تے غلط نہیں ہو سکتا قرآن تو کہہ رہا ہے کہ گھر سکون کا ذریعہ ہے قرآن تو کہہ رہا ہے کہ گھروں میں امن ہے تے گھرے بندے خودکشیاں پہ کر دینے ادھر رولا ہے قرآن صحیح ہے ساڑھے گھر غلط نے ساڑھے گھر بول دے نہیں ساڑھے گھر غلط نے جڑا ساڑھے گھر چ لوکی خودکشی گھر والے گھر چ خودکشی پہ کر دیں گھروں تھیاں پینا ڈر کے باہر نسیاں جادیاں یہ دا مطلب ہے بھی ساڑھے گھرانوں کو رولا ہے آؤ اپنے اپنے گھران دا جائزہ لئیے چیک کریے ساڑھے گھر ہے بھی نہیں کہ کچھ اور ہی بنے پہن ذرا توجہ کرنا غور کرنا اللہ اللہ توجہ کرنا خدرات دی وقار غور کر دے جانا درا شریعت مطالعہ دا متحرہ دا مطالعہ کرن تو بعد شریعت دس دیئے جدوں بھی مکان بناؤ تے گھر بناؤ پنجاں چیزاں دا خیال کرنا چاہیے ہے سب تو پہلی شے جدوں بھی مکان بنانا ہے گھر بنانا ہے ایسے ملک اندر بنانا ہے
जिथे अमन होवे मकान ऐसी जगह ते बनाया कर जिहड़ी शहर विच अमन होवे ऐसी कलोनी विच बनाया कर जिस कलोनी विच अमन होवे अल्लाह पाक दी किताब कुरान पाक विच लिखिया है सैयदना हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दुआ करदे ने फरमांदे ने अल्लाह पाक फरमाया व इज़ क़ाल इब्राहीम रब्बी जअल हादा बलदना आमीना वर्ज़ुक़हुम मिनस समरात सैयदना हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह पाक दी बारगाह दे अंदर दुआ करदे ने अल्लाह मैं अपने दीवी बच्चियां नूं जिहड़े शहर विच रखे आए उस शहर नूं अमन दा गहवारा बना दे अल्लाह नूं अमन दा दरिया बना दे पता लगा सब तो पहला उस शहर दा अमन मंग जिस शहर दे अंदर तेरे बच्चे ने अपनी आबादी अपना मकान उथे बनाया कर जिथे अमन होवे जिथे अमन नहीं उथे घर ना बना अल्लाह अल्लाह ने कुर्बान जावा हजरत दी बकार घर वास्ते अमन एडा जरूरी है नबी पाक अलैहिस्सलाम मक्का फतह कीता है मेरे पैगंबर फातिहा नामदाद नाल मक्का पाक विच दाखल पे हुंदे ने ते नबी पाक दे सहाबा हत्थां विच तलवारां पकड़ियां ने ते मक्के दीयां गलियां च दाखल होण तो पहला नारे लगांदे ने अल यौम यौमुल मलहमा आज गोश्त करने का दिन है आज बूटियां उड़ाने का दिन है आज असी इन्हां दे परख उड़ा देने ने इन्हां ने सानू तंग कीता काफरां ने जब मेरे पैगंबर नू खबर मिली मेरे आका ने आख्या नहीं नहीं इंज ना कहो इंज आखो अल यौम यौमुल मरहमा आज रहमत दा देने आज माफियां दा देने आज माफ करम दा देने फिर मेरे पैगंबर ने अपने यारां नू बिठाया घर दी अहमियत समझाई मेरे आका फरमाते ने सुनो मेरे सहाबा जेड़ा बंदा तुहाडे अगे लाके दौर पवे तुहाडे हाथ अंदर तलवार होवे इंज एक बंदा तुहाडे अगे लाके नस पैंदा है तुसीं ओहदे मगर नस पैंदे हो ओनू मारन वास्ते ओनू कतल करन वास्ते ते जे ओ बंदा नस के अपने घर वड़ जावे फिर ओनू मारना नहीं फिर ओहदे घर जाके ओहदे ते हमला करना नहीं फिर ओहदे घर जाके ओहदे ते तलवार नहीं चलानी क्यों जेड़ा घर चला जावे ओनू अमन देना चाहिदा है घर अमन दा गहवारा घर जड़ा बंदा चला जाए वो अमन पा गया हजरात दी वकार ये बंदे कित्थों आए ने जेड़े लोकां दे घरां च वड़ के मारदे ने कहंदा मैं तेनू तेरे घर वड़ के मारांगा मैं कंध टप के मारांगा मैं तेनू तेरे बच्चियां दे सामने मारांगा मैं तेनू तेरे घर विच दाखिल होके तेरियां लत्तां विच फैर मारांगा फिर कंध टपदा है फिर घर जांदा है फिर घर वड़ के मारदा है मैं पूछना चाहना जिस नबी दा कलमा पढ़िया ही उस नबी ने ते आख्या जंग के मौका पर भी मेरे पैगंबर ने फरमाया था हालांकि मक्का ये वही मक्का है जिस मक्का में बिलाल के पांव में रस्सियां डालकर घसीटा गया था ये वही मक्का के लोग थे जिन्होंने मेरे पैगंबर के ऊपर पथराव किया था ये वही मक्का के लोग थे जिसमें सुमैया और जुनैरा पर जुल्म के पहाड़ ढाए गए थे लेकिन फिर भी मेरे नबी ने फरमाया जेड़ा घर वड़ जाए वो अमन पा गया ओनू मारना नहीं वो घरां च वड़ के मारन वालिओ अपनियां दुश्मनियां दे पीछे बीवी बच्चियां दे सामने बाप दियां लत्तां च फैर मारन वालिओ मैं तानू पुछना चाहना हाँ क्या तानू नबी पाक दा कानून भुल गया क्या तानू शरीयत दा कानून भुल गया क्या तानू इस्लाम दा कानून भूल गया इस्लाम का कानून ये है जो घर दाखिल हो जाए उसे अमन देना चाहिए उसे मारना नहीं चाहिए अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावा फरमाया जेड़ा बंदा
दौड़ के घर चला जावे अमन पा गया। अगली गल ते गौर करना, फरमाया जिहड़ा बंदा नस के अबू सुफियान दे घर चला जावे वो भी अमन पा गया। वाह कराना किड्डा अज़मत वाला है। लोकी ताने मारदे ने, लोकी गल्लां करदे ने, लोकी पता नहीं की कुछ कहिंदे ने, लोकी कहिंदियां रहना है जिन्हां नूं रुतबा रब दे दिता। अबू सुफियान के घर को मेरे नबी ने अमन का गहवारा करार दिया। अबू सुफियान दे केड़ा घर है? ये हजरत अमीर मुआविया दे वालिद दा घर है। वाह अमीर मुआविया, मैं तुहाडी अज़मत तो सदके जावां। लोकी गल्लां करदे ने नबी पाक ने ते तुहाडे घर नूं अमन दा गहवारा करार दिता है। सुभान अल्लाह, सोहना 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 नाम है मुआविया। सोहना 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 नाम है मुआविया। सोहने नाम नु सलाम है मुआविया। सोहने नाम नु सलाम है मुआविया। आका दी सुहबत दा शरफ है पाया। आका दी सुहबत दा शरफ है पाया। क़ारी कुरान लक़ब से आया, मेरे आका दा गुलाम है मुआविया। सोहने नाम नो सलाम है मुआविया। अल्लाह अल्लाह ने कुर्बान जावा। हर मैं जिहड़ा बंदा दौड़ के सरदार अब्दुल सुफियान रज़ी अल्लाह तआला दे घर चला जावे ओनू भी कुछ नहीं कहना। ते अगे मेरे नबी ने फरमाया जिहड़ा बंदा नस के अल्लाह दे घर बैतुल्ला विच दाखिल हो जाए ओनू भी कुछ नहीं कहना। बार बार घर दा जिक्र, बार बार घर दा जिक्र भई दसना चाहते ने नबी पाक। घर अमन दा गहवारा, घर सुकून दा गहवारा, घर जनाब करार दा गहवारा। हज़रात मोहतरम, घर वास्ते अमन एडा जरूरी है, एडा अहम है। शरीयत का मसला ये है कि जिस औरत का खामद फौत हो जाए वो औरत बेवा हो जाती है और बेवा औरत पर इद्दत फर्ज है। वो कितनी इद्दत गुजारेगी? वो 4 माह 10 दिन की इद्दत गुजारेगी। कहाँ गुजारेगी? अपने खामद के घर में गुजारेगी। 4 माह 10 दिन तक वो खामद के घर से बाहर नहीं निकल सकती, सुरमा नहीं पहन सकती, ज़ेबो ज़ीनत इख्तियार नहीं कर सकती और जनाब ज़ेबो ज़ीनत वाले कपड़े नहीं पहन सकती। साफ सुथरे कपड़े पहने इजाज़त है, बामरे बगैर किसी वजह के उसको घर से निकलने की इजाज़त नहीं है। शरीयत कहती है बेवा औरत उस घर चो बाहर न निकले 4 महीने 10 दिन तक। जिस घर विच जनाब ओदा खामद दे घर विच रहे, शरीयत दा कानून है। लेकिन वेखो नाम अमन किड्डी वड्डी चीज है। मेरे पैगंबर दे कोल एक औरत आई, अर्ज कर दी है महबूबा मेरा खामद बहुत हो गया है, दुनिया छड़ के चला गया है। मैं अपने खामद दे घर विच इज्जत पे गुजारनी हाँ, लेकिन जिस घर विच मैं इज्जत पे गुजारनी हाँ वो घर विच मैनू अमन नहीं मिलता। उस घर विच मेरी इज्जत महफूज नहीं, मेरे माल मेरी जान नू मेरी इज्जत खतरा है। ते मेरे नबी ने की फरमाया है, हालांकि औरत घरों निकल नहीं सकती ते मेरे आका फरमाते ने बीबी देर ना ला, एक घर नू फौरन तब्दील कर लै। तू किसी ऐसे घर विच जाके इज्जत गुजार जिस घर विच तेरी इज्जत महफूज हो जाए, जिस घर विच तेरा अकीदा महफूज हो जाए, जिस घर विच तेरे जान ते माल महफूज हो जान। अल्लाह अल्लाह ने कुर्बान जावा। शोर कोटिया वालिदैन आए होए हो, मामा भैणा तशरीफ फरमा। एक निक्की जी गल मैं होर कर जावा, गुस्सा तुहानू लगेगा पर सच्ची गल करनी है मैं। अल्लाह अल्लाह इथों इशारा भी मिलता है, धीआं दे रिश्ते घरां विच करया करो जिथे उन्हां दीयां इज्जतां महफूज होवन, जिथे उन्हां दा ईमान महफूज होवे, जिथे उन्हां दा अकीदा महफूज होवे। असीं वड्डे वड्डे मकान वेख के ब्याह कर दिंदे आ,
बड़ा उच्चा मकान है, 3 मंजिला कोठी विच धी विआह दित्ती है। ये वेखिया ही नहीं ओदा कीदा महफूज है कि नहीं। वो हर महीने 11वीं पई पकांदी है, हर महीने 12वीं पई पकांदी है, हर महीने गैरुल्लाह दियां नजरानियादां नाले पकांदी है ते नाले एडे अथरू सट के रोंदी है ते नाले मां बाप नूं बददुआवां देंदी है। सानू फोन आते ने मौलाना मेरे मां बाप ने अमीर घर वेख के ब्याह कर दिता है, मेरा अकीदा खत्म हुंदा जा रहा है, मेरा ईमान खत्म हुंदा जा रहा है। अपनियां बेटियां दे निकाह इंज दे घरां विच कदी ना करया कर जिथों उन्हां दी इज्जत ना महफूज होवे, जिथों उन्हां दा अकीदा महफूज ना होवे। अल्लाह बड़ा मकान ना वेख्या कर, ए वेख्या कर कि तेरी बेटी दा अकीदा किते महफूज है। हम जानते हैं ऐसी बेटियों को, ऐसी बहनों को 4-4 साल हो गए औलाद नहीं हुई, खामद बाहों फड़दा है, धक्के नाल लैके जांदा है, आ तेनू फलां दरबार ते लैके जावां, आ तेनू फलां जगह ते मत्था टेकण वास्ते लैके जावां। और रोंदी है, वो कुर्लांदी है, वो अपने अकीदे दी जंग लड़दी है, दिन रात बेचारी रोंदी है। कसूर उन्हां मां बाप दा है कि जिन्ना वड्डे मकान वेख के अपनी बेटी दा निकाह ते कीता, लेकिन ये ना सोचिया कि मेरी बेटी दा अकीदा भी बचेगा कि नहीं बचेगा। खबरदार ऐसे मकान में अपनी बेटी का निकाह कभी न करो जहां उसकी इज्जत महफूज न रहे, जहां उसका अकीदा महफूज न रहे। अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावा। हजरत मौलाना अब्दुल्ला गजनवी रहमतुल्लाह अलैह अफगानिस्तान दे इलाके गजनी विच रिया करदे सन, नमाज जो पढ़िया करदे सन, तशहुद दे अंदर इंज करके अपनी उंगली नूं हरकत दिया करदे सन, मेरा इंज करके अपनी उंगली नूं हरकत दिया करदे सन। लोग आख्या है की करना है, फरमाया नबी पाक दी सुन्नत पे अमल करना वा। अल्लाह के नबी की सुन्नत है, सुनान अबी दाऊद की रवायत है। मेरे पैगंबर तशहुद के शुरू से लेकर तशहुद के आखिर तक यूं अपनी उंगली को हरकत दिया करते थे और फरमाया ये शैतान पर लोहे से ज्यादा बदनी है। अल्लाह अल्लाह ने कुर्बान जावा, नबी पाक हरकत देंदे ने, लिहाजा मैं नबी पाक दी सुन्नत पे अमल करना वा। इलाके दे लोगां अंदर गल फैल गई, उन्हें आख्या जी रौला ही जो मुकदा है, या तुसी ये सुन्नत छड़ दिओ ते या तुसी इलाका छड़ दिओ। आपने अपने बीवी बच्चियां नूं नाल लिया, वो इलाका छड़िया, हिजरत कीती ते नाले आख्या ओ इलाके दे लोगों गवाह हो जिया जे मैं घर छड़ सकना, पिंड छड़ सकना, वतन छड़ सकना, पर पैगंबर दी सुन्नत मैं नहीं छड़ सकदा। मैं वो इलाका छोड़ दूंगा जिस इलाके में मुझसे सुन्नत छीनी जाए, मैं वो मकान छोड़ दूंगा जिस मकान से मेरा अकीदा छीना जाए, मैं वो घर छोड़ने के लिए तैयार हूं जिस घर में मुझसे रसूलुल्लाह की सुन्नत छीनी जाए। लेकिन सुन्नत छोड़ी जा सकती? अल्लाह अल्लाह मकान वो हुंदा है जिथे इज्जत भी बची रहे, जिथे गैरत भी बची रहे, जिथे अकीदा भी बचिया रहे। अल्लाह अल्लाह तवज्जो करना, कदर आप तेजी वकार को गल समझ आ रही के कोई ना? हाथ खड़े करो, मैंने पता लगे किनू किनू समझ नहीं आ रही है। अल्लाह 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 तवज्जो करना, कदर आप तेजी वकार। लिहाजा सब तो पहला काम याद रख लै, मकान उथे बना जिथे तेरा मकान महफूज होवे, तेरे बीवी बच्चियां दी इज्जत अकीदा ईमान जान महफूज होवे। पहली गल ते दूसरी गल ते तवज्जो करना, हजरात तेजी वकार। असी मकान बनाने आ, बंदा दुबई रह के आया 4-5 साल दुबईयों बड़े दिरम कमाए ने, सऊदीया रह के आया बड़े रियाल कमाए ने, हुण कहंदा भी पैसे मेरे कोल वाधू ने, हुण मैं कोठी पाण लगा वा, पा दी कोठी। कहंदा नक्शा मंगाओ, नक्शा लंदन विचों आंदा पिया है, नक्शा बरतानिया विचों आंदा पिया है, नक्शा यूके विचों आंदा पिया है, मकाम दा नक्शा इन्हां मुल्कां विचों आंदा पिया है। वो फिर नक्शे बेपर्दा नक्शे, अक्सर मकान बेपर्दा ने, बेपर्दा मकान, मकाना च लगियां हुई ग्रिल्लां बेपर्दा, मकाना दे बाहर लगे हुए गेट बेपर्दा। ओदी वजह की है, मकाम दा नक्शा उन्हां दे मुल्कां विचों आया है जिन्ना पर्दा ते की करना है, उत्ते कपड़े भी पूरे नहीं पाते। जेड़े कपड़े पूरे ना पाण ओ तैनूं बापर्दा मकान किवें बना के दे सकदे ने? अल्लाह अल्लाह। असी असल च ना बात साडे ज़हन च गल आंदी है भी जेड़ा कुरान हदीस है ना, इहदे विच नमाज रोज़ा
हज ज़कात दा ही जिक्र है बस। नहीं नहीं भाई जान, कुरान और हदीस एक मुकम्मल ज़ाब्ता और दीन है। पढ़ो बुखारी, बुखारी के स्टूडेंट जानते हैं, उलमा जानते हैं। हजरत इमाम बुखारी ने बकायदा बाप बने हुए ने, चबूतरे वाले मकाम दा बाप बने हैं, पड़छत्ती वाले मकाम दा बाप बने हैं। बाकायदा मकानों के बनाने के नक्शे तक रसूलुल्लाह की सीरत से साबित किए हुए हैं। अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावा। हजरात दी वकार तवज्जो करना, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया है, आका फरमाते ने दो घरां विच रहमत दा फरिश्ता दाखिल नहीं हुंदा। महबूबा केड़ा केड़ा घर? फरमाया जिस घर विच तस्वीर होवे उत्थे रहमत दा फरिश्ता नहीं आंदा। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, केड़ा घर जिहड़ा तस्वीरां तो बतिया होया है? ए जनाब दुल्हन दी तस्वीर ते दुल्हा साहब दी तस्वीर इन्हें स्पैशल टंगी हुई है, स्पैशल उच्ची करके लगाई हुई है। हर आन जान वाला वेखी जा रहा है, इहदी बेगम नूं वेखी जा रहा है। असी स्पैशल तस्वीरां लगाने अपने मकाना ते घरां दे अंदर। अल्लाह अल्लाह, मेरी जी नबी पाक ने फरमाया उत्थे रहमत दा फरिश्ता ही नहीं आउंदा जिस घर विच तस्वीर होवे। दस ना किवें फरिश्ता आएगा? तेरे हर कमरे विच फोटो, हर कमरे विच तस्वीर पई लगी है। घरां विच तस्वीरां ने ते जिस टाउन विच मकान है उस टाउन दे दरवाजे ते बड़े बड़े स्टैचू लगे हुए ने। चले जा हाउसिंग स्कीमां चेक कर लो, फैसलाबाद दियां हाउसिंग स्कीमां, लाहौर दियां, बड़े बड़े टाउनां दे अंदर एडे एडे घोड़ियां दियां मुजस्मे लगे ने, एडे एडे शेरां दे मुजस्मे लगे ने। हुण ते साडे मुल्क दे अक्सर जनाब चौकां दे अंदर इंसानां दे मुजस्मे बकायदा लगे हुए ने। रहमत दा फरिश्ता हुंदा ही कोई नहीं। जिस टाउन विच लगे उत्थे नहीं आउंदा, जिस घर विच लगे उत्थे नहीं आउंदा, जिस चौक विच लगे उत्थे नहीं आउंदा। पता लगा भी अद्धा मुल्क रहमत तो उंज वेला आया पिया। टाउनां च मुजस्मे, चौकां च मुजस्मे, घरां च मुजस्मे, हर जगह पर मुजस्मे लगे हुए हैं। रहमत कहां से आएगी? अल्लाह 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 फरमाया उत्थे रहमत दा फरिश्ता हुंदा ही नहीं जिस घर अंदर तस्वीर होवे। अगे नबी पाक ने फरमाया जिस घर विच कुत्ता होए उत्थे भी रहमत दा फरिश्ता हुंदा, जिस घर विच कुत्ता होएगा उत्थे भी रहमत दा फरिश्ता नहीं हुंदा। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, ते कुत्ते घरां दे अंदर बादू ने। पहले 1000 पति सी, फिर लखपति होया, फिर करोड़पति होया। जो ही करोड़पति हुंदा गया है इहदे बच्चियां ने बच्चियां नाल खेडना छड़ दिता है, कुत्तियां नाल खेडना शुरू कर दिता है। मैं वेखे ने कई अमीरां दे बच्चे अमेरिका दे विचों कुत्ता मंगवाया, कुत्ते नूं अपने नाल लैके फिरदे ने। एडी 2.5 करोड़ दी गड्डी दे अंदर इहदे पुत्तर दे नाल दी सीट ते यतीम बच्चा ते नहीं बह सकदा, अलबत्ता कुत्ता बह सकदा है। इहदा बच्चा यतीम बच्चे तो नफरत करदा है, कुत्ते नाल प्यार करदा है। और जदों इंसानियत दा जनाजा इंज निकल जाएगा कि साडे बच्चे कुत्तियां नाल प्यार करनगे ते बच्चियां तो नफरत करनगे, दसो रहमत किवें आएगी? इंसानियत दा दर्ज किवें सिखाया जाएगा? रमजान अंदर मैनू सियालकोट अंदर एक बंदे ने गल सुनाई, कहने लगा जी 10 रुपया तो लड़ाई हुई, बंदा कत्ल हो गया। 10 रुपया तो लड़ाई हो गई, बंदा कत्ल हो गया। और जब कुत्ते पाले जाएंगे फिर इंसान 10 रुपया तो मरनगे, ते लड़ाई वाले कुत्ते 5-5 लाख दे विकणगे। लड़ाई वाले कुत्ते अमरीका विचों आणगे, पालतू कुत्ते अमरीका विचों लिआंदे जाणगे। हज़रात दी वकार साडियां घरां विच आम जनाब अमीर लोग अपने घरां दे अंदर कुत्ते शौक न रखते ने। फरमाया जिस घर विच तस्वीर है उत्थे भी रहमत दा फरिश्ता नहीं आंदा, जिस घर विच कुत्ता है उत्थे भी रहमत दा फरिश्ता नहीं आंदा। हाँ, जेड़े घर विच माल मवेशी है उन्हां नूं एक कुत्ता रखण दी इजाजत है। किन्ने? दर्जन नहीं, एक कुत्ता, वो भी काला ना हो। अल कल्बुल अस्वद शैतान, क्योंकि काला कुत्ता शैतान है। अल्लाह अल्लाह, तवज्जो करना, खदरात तेजी वकार गौर कर दे जाना दरा। अच्छा मैंने एक गल सारी दसिया जी यार, सोच के भी
ਕਿਸੇ ਤੁਹਾਡੇ ਚੋਂ ਜੋ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ ਵੀ ਆ ਹੁਣ ਤੋਂ ਲਾਕੇ ਨਾ ਜਦੋਂ ਤੱਕ 2 ਘੰਟੇ ਕਬਰਸਤਾਨ 'ਚ ਇਕੱਲਾ ਬਹਿ ਕੇ ਆ, ਕੱਲੇ ਨੇ ਜਾਣਾ ਹੈ ਤੇ ਕਬਰਸਤਾਨ 2 ਘੰਟੇ ਕੱਢਣੇ ਨੇ, ਕੰਮ ਔਖਾ ਹੈ ਨਾ। ਤੇ ਜੇ ਕਿਸੇ ਧੀ ਭੈਣ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਈਏ ਧੀ ਰਾਣੀ ਹੈ ਤੂੰ ਜਾ 2 ਘੰਟੇ ਰਾਤ ਦੇ ਕਬਰ ਅੱਜ ਦੀ ਰਾਤ ਤੂੰ ਕਬਰਸਤਾਨ ਕੱਟਣੀ ਹੈ, ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ ਧੀ ਰਾਣੀ ਰਾਤ ਕੱਟ ਸਕਦੀ ਕਬਰਸਤਾਨ ਅੰਦਰ? डर लगता है कब्रिस्तान तो, डर लगता है असी नहीं कब्रिस्तान विच रात कट सकते, फिर धियां राणियां किवें कट सकदियां ने? ते मेरे नबी ने की फरमाया, आका फरमाते ने ला तजअलू बुयूतकुम मकाबीरा, अपने घरां नूं कब्रिस्तान ना बनाओ, अपने घरां नूं कब्रिस्तान ना बनाओ। महबूबा घर किवें कब्रिस्तान बन जाणगे? फरमाया जिहड़े घर विच अल्लाह पाक दी किताब दी तिलावत ना होवे ओ घर कब्रिस्तान है। जिस घर विच कुरान ना पढ़िया जांदा कोई ओ घर कब्रिस्तान हुंदा है। किन्ना पढ़िया जांदा तेरे घर विच कुरान, किन्नी तिलावत हुंदी है तेरे घर विच दत खंदरा। ओ यारो साडे घर ते कब्रिस्तान बने पे ने, फिर बच्चे डरन क्यों ना? साडे घर ते कब्रिस्तान बने पैने, सानू घरां विच सुकून किवें मिले? साडे घर ते कब्रिस्तान बने पे ने, धियां राणियां डर के घरों बाहर ना भजण ते होर की होवे। असीं घरां नूं कब्रिस्तान बनाई बैठे हां। अल्लाह अल्लाह ने कुर्बान जावां। एक होर निक्का जिहा सवाल मैं तुहाडे कोलों कर लवां। अच्छा कब्रिस्तान विच ते रात नहीं कट सकदे, तुहाडे विच कोई बंदा मुर्दा खाने विच रात कट सकदा है? जिथे मुर्दा खाना होए, मुर्दे लाशां कट्ठियां फट्टियां होवन, क्या उत्थे रात को कट सकता है? ज़ाहिर जवाब आएगा नहीं कट सकता। बंदा नहीं कट सकता ते धियां राणियां किवें कट सकदियां ने? ते मेरे नबी ने की फरमाया, आका फरमाते ने ओ घर जिस घर दे अंदर अल्लाह दा जिक्र होवे ते ओ घर जिस घर विच अल्लाह दा जिक्र ना होवे, मसलुल हय्य वल मय्यत, जिस घर विच अल्लाह दा जिक्र है ओ घर जिंदियां दा घर है, ते जिस घर विच अल्लाह दा जिक्र नहीं हुंदा ओ घर नहीं, ओ मुर्दा खाना है, वो घर ही मुर्दा होया पिया है। वीरो घर मुर्दा खाने बने पे ने, डर ना लगे ते होर की होवे? घर मुर्दा खाने बने पे ने, खून दे छिट्टे ना पैण ते होर की होवे? आओ अपने घरां दे अंदर अल्लाह पाक दी किताब दी तिलावत दा एहतमाम कर। सुबह दा सुहाना वक्त होवे, अज दी तकरीर दा फायदा ते तां बनदा है सुबह दा टाइम होवे। इंज करके तू भी अपनी बेगम नूं उठा, अपनी धी राणी नूं उठा ते नाल कह उठ मेरी धीए ते उठ मेरी बेगमे। राती काड़े तो फकीर आया, उन्हें आख्या अल्लाह दे नबी ने आख्या घर मुर्दा खाने नहीं बनाने, कब्रिस्तान नहीं बनाने, कुरान खोलो कुरान पढ़िए। इंज अल्लाह पाक दे किताब खोल के पढ़नी शुरू कर दियो। अल्लाह अल्लाह वइबादुर रहमानिल्लज़ीना यमशूना अलल अर्ज़ि हौना व इज़ा ख़ातबहुमुल जाहिलूना क़ालू सलामा वल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा वल्लज़ीना यक़ूलूना रब्बना अस्रिफ़ अन्ना अज़ाब जहन्नम इन्ना अज़ाबहा कान गरामा इन्नहा साअत मुस्तक़र्रन व मुक़ामा वल्लज़ीना इज़ा अनफ़क़ू लम युस्रिफ़ू व लम यक़तुरू व कान बैन ज़ालिका क़वामा वल्लज़ीना ला यदऊना मअल्लाहि इलाहन आखर वला यक़तुलूना नफ्सल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिलहक़्क़ि वला यज़्नून वमन यफ़अल ज़ालिका यल्क़ा असामा युज़ाअफ़ लहुल अज़ाबु यौमल क़ियामति व यख़्लुद फ़ीही मुहाना इल्ला मन ताबा व आमना व अमिला अमलन सालिहा फउलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात व कानल्लाहु गफूरर रहीमा।
पढ़ घर विच कुरान ताकि तेरा घर कब्रिस्तान ना बने। अल्लाह अल्लाह तेरा नाम लिया टल जांदियां बलावां ने, अल्लाह तेरा नाम लिया टल जांदियां बलावां ने, तेरे नाम विच रब्बा शिफावां ही शिफावां ने, तेरे नाम विच रब्बा शिफावां ही शिफावां ने। जिथे तेरी नाम दा वजीफा कीता जावदा, जिथे तेरी नाम दा वजीफा कीता जावदा, रहमतां दा मरकज बन जांदियां उथावां ने, रहमतां दा मरकज बन जांदियां उथावां ने। अल्लाह अल्लाह ने कुर्बान जावां अपने घरां नूं कब्रिस्तान ना बनाओ, मुर्दा खाने ना बनाओ, अपने घरां दे अंदर कलाम कुरान पाक दी तिलावत दा इत्माम करो। यकीन जानो बाद घर इंजदे ने कि उन्हां घरां च लैटरीना दे रुख ही किबले वाल ने। हालांकि रसूलुल्लाह का फरमान है ला तस्तकबिलुल किबलत वला तस्तदबिरूहा, जब कदाए हाजत के लिए बैठो पीठ किबले की तरफ ना हो और तुम्हारा चेहरा किबले की तरफ ना हो। कई घरां दे विच वाशरूमां दे विच लैटरीना सीटां दे मूंह किबले वाल ने, कईयां दियां पुस्तां किबले वाल। अल्लाह अल्लाह तवज्जो, असी अपने घरां नूं ते आप खराब कीता पिया। पहले नंबर ते अमन वाली थां ते घर बना, दूसरे नंबर ते अपने घर दा नक्शा किताब सुन्नत दे मुताबिक बना, ते तीसरे नंबर ते घर वाली भी किताब सुन्नत दे मुताबिक होवे। घर वाली है जेड़े विच बगैर घर वालियां तो बैठे ने कुआरे, दुआ करो इन्हां दा छेती ब्याह हो जाए। उची आमीन आखो। हैं आ जेड़े विच कुआरे बैठे ने, ओ कुआरे सुनो, अल्लाह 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 हज़रात जी वकार घर जड़ा बनाना है ना, अपना घर बना, फिर घर बनाने तो बाद घर का निज़ाम बना किताब सुन्नत दे मुताबिक। अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावा, हज़रात जी वकार गौर कर दे जाना दरा। इन्हां दो गल्लां तो बाद तीसरी गल है घर वाली इंज दी होनी चाहिए। बाद दफा इंज हुंदा है बंदे दा घर भी अमन वाली थां ते हुंदा है ते बंदे दा घर भी सही हुंदा है, लेकिन घर वाली आके पूरे घर दा ही पट्ठा वाह छड्डदी। घर वाली आउंदी गई, घर दा निज़ाम दरम बरम हो गया। ऐसियां भी घर वालियां ने जिन्हां अपने बंदे मरवा दिते ने, ऐसियां भी घर वालियां ने जिन्हां अपने बंदियां नूं ज़हरां दवा दित्तियां, ऐसियां भी घर वालियां ने जिन्हां अपने घर दे विच ही डाके पवा दिते ने। और घर वाली चंगी लभ्या कर ते चंगी घर वाली फेसबुक तो नहीं लभदी, चंगी घर वाली टिकटॉक तो नहीं लभदी। अजकल साडे नौजवान जनाब कोई लंदन चो लभदा पिया ते कोई जनाब अमरीका चो लभदा पिया। ओ जनाब अमरीका चो लभदा भी घर वाली, ते जदों घर वाली बेचारी इत्थे आउंदी फिर हथ बन खलोदा रहण दे। इंज दी नालों मैं जी चंगा है असीं लभदे जो इंज पे। घर वाली किताब सुन्नत तो लभो। अल्लाह अल्लाह जदों बंदा किताब सुन्नत नबी पाक ने की आख्या, फरमाया 4 वजह तो औरत नाल निकाह कीता जांदा है। ओदा हुस्न वेखिया जांदा है और ओदा माल वेखिया जांदा है और ओदा खानदान वेखिया जांदा है और ओदा दीन वेखिया जांदा है। फरमाया 3 चीज़ां नूं छड्ड दे, दीन नूं तरजीह दे दे। अगर औरत दीन वाली है निकाह कर लै, घर वाली दीन वाली है निकाह कर लै, वो तेरे घर दा नक्शा बदल के रख देगी। तेरे घर विच रौनकां लग जाणगियां, तेरे घर विच सुकून आ जाएगा। अल्लाह जानदा है कि घर वाली चंगी लभ जावे बंदे दा घर जनाब जन्नती बन जांदा है। अल्लाह अल्लाह हदीस पाक ते गौर करना, नबी पाक दे सहाबियां ने, इन्हां दा नाम है सैयदा रुमैसा या रमीसा, 2 तरह दा नाम आंदा है। नाम तो ज्यादा मशहूर नहीं, मैं इन्हां दी कुनियत लांगा तुहानू सारे नू याद आ जाएगा। बड़ी मारूफ सहाबियां ने, सैयदा उम्मे सुलैम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। उम्मे सुलैम इनकी कुनियत है, असल इनका नाम या रमीसा है या रुमैसा है। मुसलमान हो गईयां, मेरे पैगंबर सलाम दा कलमा पढ़ लिया
ते खामद मुसलमान कोई नहीं। अल्लाह पाक ने एक पुत्र दे दिता, बेटा दे दिता। अपने बेटे नूं कोल बाना ते कहना पुत्र कलमा पढ़, पुत्र कुरान पढ़, पुत्र फलानी शह पढ़, पुत्र अल्लाह दा नाम लै। ते खामद कहंदा है तू मेरे पुत्र नूं बेदीन बनाई जानी है, मेरे पुत्र नूं बेदीन कर दी पई है। ते आपने फरमाना ना भाई ना, मैं ते तेरे पुत्र नूं दीन वाला कर दी पई हां, मैं ते तेरे पुत्र नूं अल्लाह ते अल्लाह दे रसूल दा दीन सिखांदी पई हां। अल्लाह दियां मर्जियां। ये जड़ा खामद सी इहदा नाम सी मालिक बिन नदर। बाहर किते तजारत दे सिलसिले च गया, उत्थे को हमला आया डाकुआं दा, उत्थे कत्ल हो गया। अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावां, सैयदा उम्मे सुलैम बेवा हो गईयां, हजरत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु यतीम हो गए। अल्लाह अल्लाह जान दियो बेवा औरत दियां जिंदगियां किवें गुजरदियां ने, बेवा औरत किवें दुखां दी जिंदगी गुजार दी है। सैयदा उम्मे सुलैम ने बड़े दुखां दे विच जिंदगियां गुजारियां। अपने बेटे जनाब दे अनस दियां तरबियतां करदियां रहियां ते जदों जनाब अनस भजन दौड़न जोगे हो गए, तुरन फिरन जोगे हो गए, मां नाल काम काज करवाण जोगे हो गए। अल्लाह जानदा है गल मैं भी नहीं जानदा, एक गल तुसी भी नहीं जानदे, एक गल्लां मावां भैणां भी शायद ना जानदियां होण। एक गल सिर्फ बेवा औरत जानदी है कि जदों बेवा औरत दा बच्चा एडा वड्डा हो जाए कि तुरन फिरन जोगा हो जाए, वो किड्डा वड्डा मां दा सहारा बन जांदा है, वो किन्ना मां दा हाथ पड़ती पाण वाला बन जांदा है। जदों हजरत अनस इस उम्र विच पहुंचे ना, उदों नबी पाक मदीने हिजरत करके तशरीफ लैके आ गए ते मदीने दे लोग मेरे पैगंबर बाप गिफ्ट लैके जा रहे हैं, कोई तोहफा लैके जा रहा है, कोई लैके जा रहा है। तो सैयदा उम्मे सुलैम ने इंज करके अपने बच्चे नूं पकड़िया, मेरे पैगंबर दी खिदमत अंदर अर्ज कर दिया ने महबूबा मैं उम्मे सुलैमा, मैं अंसार दी गरीब जी औरत हां ते नाले मैं बेवा हां, मेरे कोल तुहानू देण वास्ते कोई तोहफा मौजूद कोई नहीं है, मेरा बच्चा कबूल फरमाओ ना। मेरे आका फरमाते ने उम्मे सुलैम मैं तेरे बच्चे दा की करना है, सोहणिया ये तुहाडियां जुत्तियां सीधियां करया करेगा, सोहणिया ये तुहानू मौजूदा पानी भर के ब्याह करेगा, सोहणिया ये तुहाडियां खिदमतां करया करेगा। वाह सहाबा वाह सहाबा वाह सहाबा, मैं तुहाडी अजमत तो सदके जावां, तुसां सब कुछ सोने तो कुर्बान कीता है। उम्मे सुलैम ने अपना कीमती तरीन सरमाया मेरे पैगंबर दी खिदमत वास्ते पेश कर दिता है। ये ने मेरे नबी दे सहाबा जिन्हां अल्लाह दे पैगंबर ने वफावां कीतियां। अल्लाह अल्लाह मुहम्मद मुस्तफा दा सारा सरमाया सहाबा, मोहम्मद मुस्तफा दा सारा सरमाया सहाबा, जिन्हां दीने खुदा नू रंग चलाया सहाबा। आमन्ना वसद्दक़ना किया फरमान नबवी ते, आमन्ना वसद्दक़ना किया फरमान नबवी ते, जिन्ना सब कुछ खुदा दे ना तो लुटवाया सहाबा, जिन्ना सब कुछ खुदा दे ना तो लुटवाया सहाबा। खलत के दिल जिड़े के दिल रसूलुल्लाह बेसाया, खलत के दिल जिड़े के दिल रसूलुल्लाह बेसाया। मोहम्मद मुस्तफा दे नूर दा साया सहाबा, मोहम्मद मुस्तफा दे नूर दा साया सहाबा। सदाकत दा नूर, अदालत दा नूर, शुजाअत दा नूर, सखावत दा नूर, दीन दा नूर, कुरान दा नूर, दीन तालीम दा नूर, ये सारा रंग मेरे नबी दे यारां ते चढ़िया है। सैयदा उम्मे सुलैम ने अपना बेटा मेरे नबी की खिदमत अंदर पेश कर दिता है। आप फिर तने तनहा जिंदगी गुजार दियां रहियां। अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावा, एक मदीने दे ताजर ते अमीर बंदे नूं पता लगा
انہیں پیغام نکاح بھیجیا امی سلیم تو بیوہ ہو گئی ہے تے اپنا بیٹا بھی تو رسول اللہ دی خدمت اندر پیش کر دیتا ہے تے میں تے نال شادی کرنا چاہنا وا میں تے نال نکاح کرنا چاہنا وا آپ فرما دیاں نے تو مسلمان ہے کہ نہیں وہ کہندا نہیں میں مسلمان نہیں فرمایا پھر میں تے نال نکاح نہیں کرنا جواب دے دیتا انہیں پھر پیغام نکاح بھیجیا آپ نے پھر جواب دے دیتا انہیں تیجی دفعہ پیغام نکاح بھیجیا آپ فرما دینے جے میرے نال نکاح کرنا ہی تے پھر کلمہ پڑھ لے مسلمان ہو جا تے گل یاد رکھ لے جے تو کلمہ پڑھے گا نہ تیرے کولو کوئی مہر نہیں لانگے میں تیرے کولو حق مہر نہیں لانگے اچھا پھر کی کریں گے تو جڑا کلمہ پڑھے گا میں تیرے کلمے نو اپنا حق مہر بنا لوانگے میں محمد رسول اللہ دے دین نو اپنا حق مہر بنا لوانگی میں تیری اسلام نو اپنا حق مہر بنا لوانگی وہ بندہ ایڈا متاثر ہویا کہندا ام سلیم تینوں اگر اللہ دا دین میرا اسلام ایڈا پسند ہے تے چل جا میں مسلمان ہو جانا وا انہیں کلمہ پڑھیا او دا کلمہ جناب دے ام سلیم دا حق مہر بن گیا سنو میریو ماؤ بہنوں نوٹ کرو میریو ماؤ بہنوں فیس بک تو لدیا کرو مثالی عورت بنن دے طریقے انگریزی فلماں وچوں نہیں لب دے مثالی عورت بنن دے طریقے فیس بک وچوں نہیں لب دے مثالی عورت بنن دے طریقے ٹک ٹاک دے ٹوٹیاں وچوں نہیں لب دے مثالی عورت بننا ہے تے ماں ام سلیم کولو طریقہ سیکھنا ام سلیم رضی اللہ تعالی فرمایا کر دیا تھا اے مدینے کی عورتوں دیکھو میں فخر کے ساتھ کہتی ہوں تمہارا مہر سونا چاندی ہے میرا مہر اللہ کے رسول کا دین ہے میں عورتاں جدا حق مہر اللہ دا دین بنے آئے اللہ پاک نے کو پتر عطا کر دیتا اس بیٹے دا نام عمیر رکھیا اللہ اللہ جڑا خامد دا نام ہے ابو طلحہ اللہ دیاں مردیاں حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ کسے کام دی گدنل مدینے تو باہر چلے گئے بچہ بیمار سی تے جدو آن لگے نا ادھروں خبریں مل گئیاں کہ میرا خامد واپس آندا پیا ہے ادھروں اللہ دیاں مردیاں بچہ فوت ہو گیا تے دل وچ سوچیا میرا بچہ فوت ہو گیا ہے ادھروں میرا خامد آندا پیا ہے بچے نے تے واپس نہیں ہونا البتہ خامد واپس آندا پیا ہے تے جے میرا بچہ میرا خامد گھر آوے آمدے نال میں دساں کہ تیرا بچہ فوت ہو گیا ہے انہیں دنوں تو بعد آیا میرا خامد بیچارہ اور پریشان ہو جائے گا اپنے بچے دی ڈیڈ باڈی نو چکیا ہے ایک کمرے کے اندر لگ رکھ دیتا ہے اپنے خامد دا استقبال کیتا ہے سن میری یہ بہنا سن میری یہ بہنا جویں پرانیاں مائیاں بازار جان لگن تے اپنی چنی تے کپڑے دے نال پیسے بن کے لے جاندیاں نے ام سلیم دا واقعہ اپنی چنیاں تے اپنے دوپٹیاں نال بن کے لے جا میریو بہنوں میریو تیو رانیوں بن کے لے جو پیغام میریو بہنوں بن کے لے جو پیغام ام سلیم دا سیدہ ام سلیم نے اپنے بچے نو نال دے کمرے وچ پا دیتا ہے اپنے خامد دا استقبال کیتا ہے فرماندیاں نے جے میں گھر ہاں میرے خامد نو ٹینشن پہنچے سکون نہ ملے تے میں بیوی کا دیاں کھانا پکایا کھانا کھلایا بستر لگایا رات گزری صبح اپنے خامد نو کول بٹھایا فرماندیاں نے میرے سر دے تاج ابو طلحہ یہ تو بتاؤ اگر ہمارے پاس امانت کسی کی ہو اور وہ امانت لینے آ جائے تو کیا کرنا چاہیے فرمایا امانت واپس لٹانی چاہیے فرمایا پھر گھبرایا جنا اللہ نے اپنی امانت واپس لے لیے عمیر فوت ہو گیا ہے بیٹا دنیا تو چلا گیا ہے وہ کہندے نے کدوں دی گل ہے جدوں دا میں آیا ادوں دی تے میں خبر سنی کوئی نہیں فرمایا اے نال دے کمرے چ ڈیڈ باڈی پئی ہے نال دے کمرے وچ حضرت ابو طلحہ پہنچے اپنے بچے نو چکیا تے رون لگ پے فرماندے نے مینوں بچے دی جدائی دا غم ضرور ہے لیکن مینوں تیرے تے بڑا رشک پیاندا ہے تو کڈی عظیم عورت ہے میرے چہرے دیاں مسکراہٹاں واسطے تو ماں ہو کے اپنے بچے دا غم اپنے دل وچ لکائی رکھیا ہے ماں ہووے تے جدی ماں کولوں کدوں بچیاں دا غم لکایا جاندا ہے لیکن یارو یہ بھی تے ماں ہے نا جنہیں اپنے سینے وچ اپنے بیٹے دا غم چھپا کے اپنے خامد دیاں خدمتاں کیتیاں اپنے خامد
آپ دا استقبال کیتا ہے کوئی میری بہنا جڑی اج سبق سکھ کے لے جائے کہ گھر کیویں چلدے نے گھراں چ خود کشیاں اور جے ہر گھر وچ عورت ام سلیم بن جائے اللہ دی قسمیں تے کدوں خود کشیاں ون جے ہر میری بہنا ام سلیم دا کردار اپنائے پھر کدوں خامد کراں دے اندر خود کشیاں کرن پھر کدوں گھراں وچوں ڈر لگے پھر کدوں گھراں وچ جناب بندے نوں سکون کیوں نہ ملے اے دنیا دی کیڑی کتاب وچ لکھیا ہے انج باں پھڑیا ام سلیم نو رسول اللہ دی خدمت اندر حاضر ہوئے محبوبہ سنو تے سینا ام سلیم نے راتی ایک مثال قائم کر دیتی ہے سارا واقعہ میرے نبی نے سنایا میرے نبی دیاں اکھاں ڈل پیاں میرے آقا فرماتے نے ام سلیم تو تے کمالا کر دیتیاں نے نال میرے نبی نے دعا دیتی آقا فرماتے نے اللہم بارک لکما اللہ آپ دونوں کی پچھلی رات میں برکت ڈال دے یہ حدیث جو میں بیان کر رہا ہوں لمبی حدیث اس کا راوی جو ہے وہ بیان کرتا ہے کہتا اللہ پاک نے پھر ایک اور پتر عطا کیتا اس پتر دا نام انہوں نے طلحہ رکھیا اے طلحہ اے دی وجہ تو حضرت ابو طلحہ دی کنیت ابو طلحہ پئیے اللہ پاک نے پھر طلحہ پتر دیتا پھر طلحہ نو اللہ نے 7 بیٹی عطا کیتے تے 7 نو قرآن دا اللہ نے حافظ بنا چھڑیا ہے یہ کہاں لکھا ہے کہ عورت گھر میں اچھی آ جائے تے بندہ گھر چ خودکشی کر لے کوئی نہیں خودکشیاں انہاں گھراں وچ ہی ہوندیاں نے جنہاں گھراں وچ عورتاں نہیں ہوندیاں ڈینا ہوندیاں نے جنہاں گھراں دے اندر عورتاں نہیں ہوندیاں کچھ اور ہی شیاں ہوندیاں نے آج اگر میری ہر ماں بہن ام سلیم کا کردار ادا کرے تو گھر امن و سکون کا گہوارہ بن جائے اے چوتھا اے تیسرا اصول ہے اپنے گھر والیاں دا انتخاب چنگا کرو تے چوتھا اصول ہے اپنے گھر دا ماحول درست کرو بعد دفعہ بیوی بھی چنگی ہوندی ہے خاوند بھی چنگا ہوندا ہے لیکن وہ چاوڑ چ گھر دا ماحول خراب کر بینے ہاں وہ ساریاں پچھلیاں دے پانی پھر جاندا ہے 4 تے 5واں اصول تے آخری گل 5واں اصول ہے گھر وچ رہندیاں لڑائی ہو ہی جاندی ہے سیانے کہندے نے بھانڈے جتھے ہون کھڑک دے ہی رہندے نے جتھے کڑا ہوے اوتھے چکڑ ہوندا ہی رہندا ہے جتھے اگ بلے اوتھے سیک ہوندا ہی رہندا ہے جتھے اگ ہوے اوتھے دھواں ہوندا ہی رہندا ہے لڑائی ہو سکتی ہے لیکن یارو کڈی وڈی بے وقوفی ہے لڑائی کمرے چ میاں بیوی لڑائی کمرے چ کردے نے صلح نمبردار دے ڈیرے تے کردے نے لڑائی کمرے چ کردے نے تے صلح عدالتاں دے کٹہریاں وچ کردے نے تے پھر وہ پوچھدا ہے وکیل کہندا ایک بڑھی نے وکیل کیتا ہے ایک بندے نے کیتا ہے بندے والا کہندا ہاں تو سنا پھر وہ سارے بندیاں سنا دی انج لڑیا پھر وہ دوجا کہندا تو سنا پھر وہ سنا دا اے نے مینوں انج ماریا شرم تو نہیں آتی اپنے گھر کے کمرے کی باتیں کبھی وہ وکیل بیان کر رہا ہے کبھی یہ وکیل بیان کر رہا ہے کدی نمبردار دے ڈیرے تھے کدی ایم پی اے دے ڈیرے تھے کدی ایم دے ڈیرے تھے اور جے لڑم دی جرت کر دے کمرے چ کر سکتے ہو تو صلح دی جرت بھی کر دے کمرے چ کر لو اگر لڑائی گھر کے کمرے میں ہو سکتی ہے تو صلح کیوں نہیں لڑائی کمرے تے تو صلح عدالت دے کٹہرے تے لڑائی کمرے تے صلح ایم پی اے دے ڈیرے تے جدو میاں بیوی آپس صلح نہ کر سکن کسی اور نو بلان تے جج کول جان دا مطلب ہوندا ہے خامد بیوی تو ودیا کھڑا تے بیوی خامد تو ودی کھڑی ایک دوسرے دے آنکھیں لگ نہیں تو خامد بیوی کا دے ایک دوسرے دی گالی نہ منے قرآن کریم میں ایک سورہ ہے جس کا نام سورہ الحجرات ہے الحجرات کہتے ہیں حجروں کو کمروں کو اس کی واحد حجرہ ہے وہ جب اندر اللہ نے صلح دے مسائل بیان کیتے ہیں سورہ حجرات وچ صلح دے مسائل بیان کرن دا اصل مقصد یہ ہے کہ لڑائی جدو کر وے تے صلح بھی کرنی چاہیے لڑائی کمرے چ وے تے صلح بھی کمرے چ کریا کرو اللہ پاک سن انج کرم دی توفیق عطا فرمائے تاکہ ساڈے جھگڑے لڑائیاں فسادات سارے ختم ہو جان اینا اصولاں دے مطابق ذرا اپنے گھراں نوں مینٹین کرو ہاں بھلا پھر میں وہنا کتے خودکشی ہوندی ہے پھر میں وہنا کیڑے گھر چ جن آندے نے وہ جن جو کوئی نہیں اسی آپ ہی جن بن کھلوتے ہیں
اسی آپ ہی جن بنے پھرنے جن کتوں جدو انج ہوئے گا جن نو تھا ہی نہیں ملنی آن دی آؤ اپنے گھراں دے ماحول تے اصول اس طرح دے بنا لو اللہ پاک دی بارگاہ دے اندر دعا ہے کتھے نے جی مدنی صاحب پہنچنے والے تو تسی 2 گھنٹے دے کہہ رہے ہو 11:30 دا ٹائم سی ہن 12 دسو کتھے نے جی نہیں پتہ لگ گیا نا بھی کتھے قریب تک قیامت بھی قریب ہے قریب ہی ہوں گے چلو میں تو 2 اشعار سنانا اصل وچ گزارش ہے کہ میں بھی نا آج میرے نال ازمائش ہی کیتی ہے انہوں نے مینوں درد تکلیف ہے کو کھچاؤ ہے پٹھے دا تو میں تکلیف چی لیٹے آ رہا ہوں بھی تکلیف چی بیان کر رہے ہیں خیر یہ کوئی بہت ہی ازمائش ہے آج میرے تے میں کٹ تقریر کرنا چاہتا سا تے ہور ودی جا رہی ہے چلو میں 2 اشعار پڑھنا امید دعا کرو انی دیر تک آ ہی جان ہیں سونے محمد ورگا صلی اللہ علیہ وسلم سونے محمد ورگا حسن و جمال کوئی نہیں اللہ دی قسمیں جگتے ملدی مثال کوئی نہیں سونے محمد ورگا حسن و جمال کوئی نہیں اللہ دی قسمیں جگتے ملدی مثال کوئی نہیں سونا نورانی مکڑا چن شرماوندا انگلی کھیلا بے چن ٹکڑے ہو جاوندا انگلی کھیلا دے چن ٹکڑے ہو جاوندا ایڈیاں شانہ والا ایڈیاں شانہ والا سونا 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 ایڈیاں شانہ والا آونا ہن لال کوئی نہیں اللہ دی قسمیں جگتے ملدی مثال کوئی نہیں سونے محمد ورگا حسن و جمال کوئی نہیں اللہ دی قسمیں جگتے ملدی مثال کوئی نہیں روندے ہسامن والا روندے ہسامن والا اجڑے بسامن والا دائی کلیمہ دیو پاگ جے گامن والا رب نو منامن والا رب نو منامن والا سونا رب نو منامن والا ایڈا جیدار کوئی نہیں اللہ دی قسمیں جگتے ملدی مثال کوئی نہیں سونے محمد ورگا حسن و جمال کوئی نہیں اللہ دی قسمیں جگتے ملدی مثال کوئی نہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم واذکر فی الكتاب مریم اذ انتبذت من اہلها مکانا شرقیا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنا يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا فحملته فالتبدت به مكانا قصيا
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وحزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نظرت للرحمن سوما فلن أكلم اليوم إنسيا فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد سبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون और मेरी बस हो गई है जज़ाकुमुल्लाह हसनुल जज़ा।